मुशीर बराए दाखिला और एहतसाब शहजाद अकबर ने इस्तीफा दे दिया। उनका कहना है कि उम्मीद है वज़ीर आज़म की क़यादत में एहतसाब का अमल जारी रहेगा, पार्टी का हिस्सा रहूंगा और कानूनी मुआवनत जारी रखूंगा। अहम खबर से मुतल्लिक आपको अपडेट कर रहे हैं। इस्तीफा देने की वजूहात क्या थी ये ताहाल सामने नहीं आ सका है, अलबत्ता अहम खबर है मुशीर बराए दाखिला और एहतसाब शहजाद अकबर ने इस्तीफा दे दिया है। उम्मीद है वज़ीर आज़म की क़यादत में एहतसाब का अमल जारी रहेगा, ऐसा कहना है शहजाद अकबर का। तफसीलात जान लेते हैं, हमारे नुमाइंदे उमर जट हमारे साथ मौजूद है। उमर, कोई वजूहात सामने आ सकी? उमर से दोबारा रब्ता करने की कोशिश करेंगे। उमर से रब्ता मुनक़ता हुआ है। नाज़रीन, आपको अपडेट कर रहे हैं, अहम खबर है मुशीर दाखिला और एहतसाब शहजाद अकबर ने इस्तीफ़ा दे दिया है। वो कहते हैं कि उम्मीद है वज़ीर आज़म की क़यादत में एहतसाब का अमल जारी रहेगा। शहजाद अकबर ने यह भी कहा है कि पार्टी का हिस्सा रहूँगा और कानूनी मावनत जारी रखूँगा। इस बात को क्लियर किया है, अलबत्ता इस्तीफ़े की वजूहात क्या है जान लेते हैं। हमारे नुमाइंदे उमर जट हमारे साथ मौजूद है। उमर, कोई वजूहात सामने आ सकी? जी, ये बुनियादी तौर पर जो अभी खबर आई है वो तो उनके अपने ट्वीट से सामने आई है, और फिर उसके बाद ये भी इत्तलात हैं कि उन्होंने अपना जो इस्तीफा है वो वज़ीर आज़म को भिजवा दिया है। अभी उनके इस्तीफे की जो मंजूरी है वो वज़ीर आज़म करते हैं और वज़ीर आज़म की जानिब से मंजूरी होगी, ये एक अलहदा से खबर होगी। ताहम अभी जो इत्तलात है वो जो वज़ीर आज़म के मुशीर बराए एहतसाब शहजाद अकबर है, उन्होंने अपने ट्वीट में ये बताया है कि उन्होंने अपने ओहदे से जो वो बतौर मुशीर बराए दाखिला और एहतसाब अंजाम दे रहे थे, उस ओहदे से उन्होंने इस्तीफा दे दिया है। और उन्होंने अपने ट्वीट में ये कहा है कि वो ये उम्मीद करते हैं कि जो एहतसाब का अमल है वो जारी रहेगा, क्योंकि ये एहतसाब का जो नारा था वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का मैनिफेस्टो था, उसके मंशूर का हिस्सा था। इसके साथ उन्होंने ये भी वाज़े किया है शहजाद अकबर ने कि वो अपनी पार्टी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ मुंसलिक रहेंगे और जो भी कानूनी सतह पर खिदमात हैं वो पार्टी के लिए सर अंजाम देते रहेंगे। इसके बाद जो इत्तलात है कि वज़ीर आज़म इमरान खान को उन्होंने अपना जो रेजिग्नेशन है वो भिजवा दिया है। अब वज़ीर आज़म इमरान खान उनका इस्तीफा जो है वो एक्सेप्ट करते हैं, और उसके बाद क्या अपडेट होती है ये भी हम अपने नाज़रीन तक पहुँचाएंगे। जो अब तक की पेशरफ्त है उसमें उनका रेजिग्नेशन है, और पिछले दिनों उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंसेस भी की थी और काफी अरसे से उन पर पार्टी की तरफ से भी तनकीद की जा रही थी, और बार बार पार्लिमानी पार्टी इजलास हो और काबीना इजलास हो, वहां पर कैबिनेट मेंबर्स ने भी मुख्तलिफ मौक़ों पर एहतसाब के हवाले से वज़ीर आज़म से शिकवा किया था कि हम लोगों ने बड़े पैमाने पर एहतसाब का अमल शुरू किया, बहुत सी चीजें पैसे सब कुछ सामने आए, लेकिन उस तरीके से ना तो प्रोसिक्यूशन हो सकी और ना ही लोगों को सजाएं हो सकी, और ना ही जो अदालतों में केसेस है वो मंतकी अंजाम तक पहुंच सके। तो इन तमाम तर चीजों के ये चीजें जो है बुनियादी तौर पर पहले डिस्कस होती रही हैं काबीना इजलास में, और दीगर जो पार्लिमानी पार्टी इजलास वज़ीर आज़म की ज़ेरे सदारत होते रहे हैं, उनमें अरकान ने, कैबिनेट मेंबर्स ने, सब ने इस बात का तज़किरा किया कि जो एहतसाब का नारा पीटीआई ने लगाया था उसमें पीटीआई उस तरीके से कामयाब नहीं हुई जिस तरह से पीटीआई का कारकुन उम्मीद कर रहा था। तो अभी उन बातों के बाद कुछ दिन पहले इनके हवाले से खबर भी चली टीवी चैनल्स पर कि वज़ीर आज़म उनकी कारकर्दगी से मुतमिन नहीं है, लेकिन उसकी उन्होंने तरदीद की, और वज़ीर आज़म के जो तर्जमान है डॉक्टर शहबाज गिल, उन्होंने भी इसकी तरदीद की अपने ट्वीट पर कि ये खबर दुरुस्त नहीं है। और आज शहजाद अकबर ने अपने ओहदे से रिजाइन कर दिया है। तो इसका मतलब है कि वज़ीर आज़म इमरान खान ने उनके साथ जो वो बातें जो फेडरल मिनिस्टर्स और कैबिनेट के लोग कर रहे थे, वज़ीर आज़म उसके हवाले से सोच रहे थे या उनकी शहजाद अकबर के हवाले से बातचीत हुई है। अब वजह बुनियादी तौर पर बनी क्या है उनके इस टाइम रेजिग्नेशन की, उसके हवाले से चीजें जो है वो आहिस्ता आहिस्ता सामने आ जाएंगी। अब पहले नंबर पर जो चीज है वो वज़ीर आज़म इमरान खान का वो जो इस्तीफा इनका कबूल करना या ना करना, उसके हवाले से डिसीजन होगा, और वो हम अपने नाज़रीन तक पहुंचाएंगे। जी उमर, आप हमारे साथ ही मौजूद रहिएगा। ब्यूरो चीफ इस्लामाबाद खावर घुमन भी हमारे साथ मौजूद हैं। खावर साहब, शहजाद अकबर ने इस्तीफा दे दिया है, आपको क्या वजह समझ में आती है इसकी? जी, गुज़िश्ता हफ्ते जब मेरी मुलाकात हुई थी प्राइम मिनिस्टर इमरान खान साहब से, तो उनसे जब मैंने सवाल पूछा कि आपकी पार्टी एहतसाब के नाम पे बनी, एहतसाब के नाम पे वोट लिया और आप हुकूमत में आए, तो अगर हम देखते हैं पिछले 3.5 साल के दौरान तो कोई भी बड़ा केस अपने मंतकी अंजाम तक नहीं पहुंचे। तो आपको याद होगा, हमने स्टोरी भी की कि प्राइम मिनिस्टर का ये कहना था कि बिल्कुल अगर हम देखते हैं एहतसाब के हवाले से तो ये एक बहुत बड़ा फेलियर हमारी हुकूमत का है। बेशक उसके पीछे मुहरकात काफी हैं, अदालतों के अंदर केसेस उस तरह नहीं आगे चल रहे, लेकिन साथ साथ जाहिर है वो नाखुश थे अपने कुछ इदारों से भी, अपने खास तौर पर जैसा गवर्नमेंट के अंदर इदारे आते हैं जिसमें FIA है, जिसमें
باقی اور مختلف انویسٹیگیشن کے ادارے ہیں، اینٹی کرپشن کے ادارے ہیں جو مختلف کیسز کے اوپر کام کر رہے ہیں. تو جو مجھے وجہ لگ رہی ہے وہ یہی ہے کہ احتسابی عمل جو ہے اس رفتار سے آگے نہیں بڑھ رہا تھا جس طرح کی پرائم منسٹر کی خواہش تھی. جس طرح اپنی الیکشن مہم کے دوران بھی پرائم منسٹر نے یہی کہا تھا، اور تحریک انصاف کے جو اکثر لوگ یہی بات کرتے تھے کہ جب ہم آئیں گے حکومت کے اندر تو یہ احتساب ہوگا اور تمام کیسز اپنے منطقی انجام تک پہنچ گئے. تو یہی وجہ لگ رہی ہے. مجھے اس کے علاوہ اور کوئی وجہ نہیں لگ رہی کہ پرائم منسٹر جو ہے چاہ رہے ہیں اور چاہ رہے تھے کہ جی احتساب اچھے طریقے سے آگے بڑھے. اب ظاہر ابھی بھی ان کے پاس ٹائم ہے اور 17-18 مہینے باقی حکومت کے پاس ہیں، اور ان کی خواہش ہوگی کہ شاید کوئی ایسا بندہ لایا جائے جو ان تمام کیسز کو، خاص طور پر جو موجودہ کیسز چل رہے ہیں ایف آئی اے کی سربراہی میں، اور ان کیسز کے اندر خاص طور پر شہباز شریف اور حمزہ شہباز کے خلاف جو منی لانڈرنگ کا کیس ہے وہ ایک کافی کرٹیکل نیچر کا کیس ہے، اور حکومت کی خواہش ہے کہ وہ کیس کم از کم جو ہے جب تک تحریک انصاف حکومت میں ہے وہ اپنے منطقی انجام تک پہنچے. تو بظاہر وجہ یہی لگ رہی ہے کہ جو اچھا خبر اگر دیکھا جائے کیسز کا، نواز شریف کی وطن واپسی کا یا اسحاق ڈار کی وطن واپسی کا، اس کے ساتھ ساتھ اگر شریف خاندان کی کیسز کا بھی حوالہ دیا جائے تو خاصا فرنٹ فٹ پہ رہے ہیں شہزاد اکبر. اس کے باوجود جس طرح آپ نے بھی بتایا اور عمر نے بھی بتایا کہ جو کابینہ کے ممبران ہیں ان پر بھی تحفظات کا اظہار کیا تھا ان کی جانب سے، تو کیا سمجھتے ہیں استعفیٰ پھر مانگا گیا ہے ان سے؟ جی دیکھیں، ماضی کے اندر بھی جب سے تحریک انصاف کی حکومت آئی ہے مختلف اوقات کے اندر مختلف لوگوں نے جب استعفے دیے. کچھ عرصہ پہلے جب زلفی بخاری صاحب نے بھی استعفیٰ دیا، اور یاد ہوگا آپ کو رنگ روڈ کا جو ایشو سامنے آیا، اس سے پہلے بھی ان کے مختلف جو ممبرز آف دا کیبنٹ نے جب استعفے دیے. تو ظاہر ہے اوپر سے جب ایک خواہش کا اظہار ہو رہا ہوتا ہے، نظر آ رہا ہوتا ہے کہ جو میرا باس ہے وہ میری کارکردگی سے خوش نہیں ہے، تو پھر مناسب طریقہ کار یہی اپنایا جاتا ہے کہ جی آپ خود ہی استعفیٰ دے دیتے ہیں. میرے خیال میں یقینی طور پر خواہش کا اظہار کیا گیا ہوگا. اور جس طرح میں نے ابھی بتایا کہ جب میری پرائم منسٹر سے ملاقات ہوئی تھی تو پرائم منسٹر صاحب سے میں نے جب سوال کیا تو انہوں نے اس کا بالکل ڈائریکٹ جواب دیا تھا کہ ہاں یہ ہماری حکومت کے اوپر یہ بہت بڑا سوالیہ نشان ہے کہ احتساب کے حوالے سے اس طرح کے نتائج سامنے نہیں آئے جس طرح کہ آنے چاہیے تھے. تو میرے خیال میں یہی بنیادی وجہ بنی ہے، اس کے علاوہ اور کوئی وجہ نظر نہیں آ رہی. اب دیکھتے ہیں کہ جو شہزاد اکبر صاحب کو کون ریپلیس کرتا ہے اور جو کیسز چل رہے ہیں. بالکل ٹھیک، اب دیکھنا یہ ہوگا کہ کون جو ہے ان کو ریپلیس کرے گا. شکریہ آپ کا. خاور گھمر ہمارے ساتھ موجود تھے، آپ کے تجزیے کا شکریہ، اور عمر جٹ آپ نے اپڈیٹ کیا، آپ کا بھی شکریہ. آگے بڑھتے ہیں. وزیر اعظم عمران خان کے بیان پر مسلم لیگ نون نے شدید رد عمل ظاہر کیا ہے. مریم اورنگزیب نے کہا ہے کہ عمران خان کرسی چھن جانے کے خوف میں مبتلا ہیں، ان کو پتہ چل چکا، اب ان کے گھر جانے کا وقت ہو گیا ہے. یہ مکافات عمل ہے، آپ بچ نہیں سکتے. کس کو نہ چھوڑنے کی دھمکی دیتے ہیں؟ آپ نے تو پہلے ہی عوام کو جینے کے قابل نہیں چھوڑا. آپ کے انتقام نے ہمارا خوف ختم کر دیا. وہ اسلام آباد میں نیوز کانفرنس کر رہی تھیں. موصوف کی تقریر کے جملے ہیں کہ اب میں حکومت سے چلا جاؤں گا تو میں چھوڑوں گا نہیں. آپ خدا کا واسطہ ہے جان چھوڑیں عوام کی. یہ دھمکی کس کے لیے اور یہ کرسی جانے کا خوف کیوں؟ اس لیے کیونکہ آپ کو پتہ ہے آپ نالائق ہیں. آپ اس حلقے میں جا کر دکھائیں، صرف آپ اس حلقے میں جا کر دکھائیں جہاں سے آپ نے الیکشن لڑا ہے. پھر یہ دھمکی کس کے لیے؟ یہ دھمکی پاکستان کی ریاست کے لیے. جھوٹے بدبودار انتقام نے ہمارا خوف بھی ختم کر دیا. کیا کر سکتے ہو تم؟ تمہاری اوقات کیا ہے شہباز شریف کو اپوزیشن لیڈر ماننے کی؟ اور تمہاری جرت کیسے ہے شہباز شریف کو کرمنل کہنے کی؟ ہماری عوام سے دوائی چھیننے والا، آٹا بجلی گیس چھیننے والا کرمنل ہوتا ہے. کرمنل آپ ہیں. فورن فنڈنگ والا کرمنل ہوتا ہے. اربوں روپے کی منی لانڈرنگ والا کرمنل ہوتا ہے. 6 سال جو جواب نہیں دیتا. تم کہتے ہو نواز شریف اور شہباز شریف سے جواب لیں گے. تم نالائق ہو. اور جو خود اپنی جاب اپلیکیشن دیتا ہو ایکسٹینشن کی، وہ شہباز شریف پر انگلی نہ اٹھائے. تم سیاسی شہید بننے کی کوشش نہ کرو. تم لوگوں کو دھمکیاں دینے کی کوشش نہ کرو. تم اپنی نالائکی کا، اپنی نااہلی کا بوجھ اداروں پہ مت ڈالو. تمہیں یہ ڈیفلیکشن اور یہ ڈسٹریکشن ہم کرنے نہیں دیں گے. اور تم کہتے ہو مجھے مت نکالو. تمہیں صرف نکالیں گے نہیں، ہم تمہیں کان سے پکڑ کر نکالیں گے، کیونکہ تم نے پاکستان کی عوام کا آٹا، چینی، بجلی، گیس، دوائی چوری کیا ہے.